अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लीना शिगरी। आप देख रहे हैं सवाल से आगे। साल 2024 इख्तिताम की जानिब गामजन है। ये साल जमहूरियत, पार्लिमानी सियासत, अदलिया, मईशत, इंसानी हुकूक, शख्सी आज़ादी, सहाफ़त, तमाम एतबार से ये साल कैसा रहा और वो कौन कौन से अवामिल थे जिन्होंने जमहूरी अमल को शदीद मुतासर किया। हमने अवामी नुमाइंदों, कानूनी माहिरीन, माशी तज्ज़ियाकार, सहाफ़ी और ताकत का सरचश्मा समझी जाने वाली अवाम से ये जानने की कोशिश की कि साल 2024 आखिर उनके लिए कैसा रहा। हमने पाकिस्तान को ख़तरनाक तरीन ममालिक की फहरिस्त में प्लेस होते हुए भी देखा। RSF यानी कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जारी करदा नंबर्स के मुताबिक ये बताया जा रहा था इसी साल में कि पाकिस्तान में 7 सहाफ़ी को हलाक किया गया और इसकी वजह से पाकिस्तान को दूसरे नंबर पे उस फहरिस्त पे प्लेस किया गया, जो कि बहुत अलार्मिंग बात थी क्योंकि दावे हम बड़ा सुनते थे कि मीडिया की आज़ादी के लिए तमाम तर इकदाम लिए जाएंगे, लेकिन हमने मीडिया को कदगनों का सामना करते हुए इस साल में देखा और शदीद कर्ब्स का सामना मीडिया ने इस साल किया। 2024 एक मुश्किल साल था पाकिस्तान के लिए कई हवालों से। और आप बात कर रही हैं सहाफ़त की, तो देखिए सहाफ़त का और आज़ादाना सहाफ़त का माहौल जो है वो सियासत से बनता है, और अगर सियासत आज़ाद नहीं होती, वो कैद होती है या उस पर कदगने होती हैं, तो फिर ऑटोमेटिकली सहाफ़त के ऊपर भी वो ट्रांसलेट हो जाती हैं और सहाफ़त भी कुछ नहीं कर पाती सियासत का। और यही हमने देखा 2024 में जो कुछ हुआ, इलेक्शन, फरवरी के इलेक्शन से लेकर दिसंबर के आखिर तक जो हंगामा खेजी रही, उसमें पाकिस्तान की सहाफ़त जो है उसकी भेंट चढ़ी। जैसे कि मुल्क पोलराइज्ड है सियासी तौर पर और एक तकसीम नजर आती है, एक हिजान दिखाई देता है, तो वही आपको सहाफ़त में और मीडिया में भी दिखाई देता है। और ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है, क्योंकि हमारा ये ख्याल था कि शायद अगर इलेक्शन हो, एक नई हुकूमत आए और वो मामलात को संभाल के मुल्क की गाड़ी को आगे लेके जाए, लेकिन उस इलेक्शन पे इतने सवालात उठ गए और उसके बाद उसकी हुकूमत साजी का जो मरहला हुआ और जो अपोजिशन के साथ एक रवैया रहा है मौजूदा हुकूमत का भी और इस्टेब्लिशमेंट का भी, वो भी कोई अच्छी नवीद नहीं है पाकिस्तान की जमहूरी आज़ादियों के लिए। तो 2024 की मेन थीम तो यही थी, पोलराइजेशन और एक जिसे कहना चाहिए लैक ऑफ लेजिटिमेसी जो कि दरपेश रही हुकूमत को। अब इसका असर बराह रास्त मईशत पे भी पड़ता है, और यही वजह है कि हमने देखा कि मईशत जो है वो अगरचे के पहले से कुछ बेहतर है और संभली है, चूंकि IMF का प्रोग्राम भी अप्रूव हो गया, लेकिन उस तरह से नहीं संभल पाई जिससे कि आवाम की फलाह बहबूद का कोई रास्ता निकले। और यही वजह है कि पूरे साल में ये डिबेट होती रही पाकिस्तान में कि नौजवान जो हैं पाकिस्तान के, वो क्यों मुल्क छोड़ना चाहते हैं, वो क्यों अपना मुल्क छोड़ के बाहर के मुल्कों की तरफ जाना चाहते हैं, वो क्यों उनको रोजगार और एक अच्छा मुस्तकबिल नहीं दिखाई दे रहा पाकिस्तान में। ये बहस भी रही पूरे साल, इसकी गूंज रही अखबारात में, मीडिया में, सड़कों पे, चाय खानों में, सियासी हलकों में। और ये मेरे नज़दीक सबसे तशवीशनाक बात है कि देखिए सियासी पार्टियां आती जाती हैं, लीडर्स पाकिस्तान की तारीख है, कभी जेल में होते हैं, कभी वज़ीर आज़म की कुर्सी पे होते हैं, लेकिन असल बात यह कि हम अपने जो नस्लें हैं आने वाली और जो नौजवान हैं उनके लिए क्या सोच रहे हैं और क्या कर रहे हैं। और मेरे लिए ये सबसे बड़ी तशवीशनाक बात रही है कि 2024 जो है वो पाकिस्तान के यूथ के लिए एक उम्मीद अफजा साल नहीं था। फिर ये जो इस्लामाबाद के ऊपर मुख्तलिफ धरने SCO के इजलास के वक्त या 24 नवंबर के वक्त जो कि एक हादसा और ट्रेजिडी बन गई, तो वो अपने मकासद हासिल नहीं कर सकी। तो मुझे लगता है वहाँ भी कुछ रीथिंकिंग खान साहब अपनी सियासी हिकमत अमली की कर रहे हैं। लेकिन अमूमी तौर पे देखा जाए तो वो जेल में रहने से तो उनका कदो काठ बहुत बड़ा हुआ है। जनूबी एशिया की तारीख ही है कि हमारे यहाँ सियासतदान जब जेल में जाते हैं तो वो और मकबूल हो जाते हैं और उनकी जिसे कहते हैं लेजिटिमेसी में इजाफा हो जाता है, क्योंकि पब्लिक फिर इम्प्रेस्ड होती है इस बात से कि देखो वो कितने स्ट्रॉन्ग नर्व्ड और अपनी बातों पे पक्के हैं। तो कम से कम उनकी जो फॉलोइंग है खान साहब की, वो तो बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए इंस्पायर्ड भी है उनसे, और वरीड तो है ही वो, लेकिन वो उनको एक करेज का सिंबल भी देखती है PTI और PTI के जो फॉलोअर्स हैं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अब 2025 में उनकी भी हालात बदलेंगे
اور عین ممکن ہے کہ ان کی یہ جو ڈائلاگ ہے اس کے نتیجے میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے اور وہ جیل سے باہر آ جائیں گے. میری تو پریڈکشن یہی ہے 2025 کے حوالے سے. جی ملک کی عدلیہ، فائنل آربٹر اور عدالتی نظام، اس کو اس سال کس قسم کے چیلنجز کا سامنا رہا؟ قانونی ماہرین سے ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ جو حالیہ لیجسلیشنز ہوئی اس سال میں اس نے عدلیہ کی آزادی پر کس حد تک امپیکٹ کیا. قانونی ماہرین کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. اپوزیشن کی سیاست نے تو میرا خیال ہے کہ آئین اور قانون کو، اپوزیشنز تو کبھی بھی آئین اور قانون کو ٹھیس نہیں پہنچاتی. آئین اور قانون کے اوپر جاگیرداری تو حکومت کی ہے، حکومت کے اداروں کی ہے، ہماری اسٹیٹ کی پروسیکیوشن کی ہے. اور اب 26ویں ترمیم کے بعد تو جو آئینی بینچز کے اوپر مقرری ہے وہ بھی حکومت کے ڈومینیٹڈ کمیشن کی ہے. ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ کے اندر تقرریاں بھی حکومت کے ڈومینیٹڈ کمیشن کی ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن کا قانون اور آئین کی امپلیمنٹیشن سے اس ملک میں کسی بھی دور میں اتنا کوئی امپیکٹ رہا ہو. آئین اور قانون کو امپلیمنٹ کرنا پاکستان کے طول و عرض میں حکومت اور حکومت کے انسٹیٹیوشنز کا کام ہے. 20ویں آئینی ترمیم 2024 میں ایک بہت بڑی لیجسلیشن تھی، اور اس لیجسلیشن کی گو کے بیسک وجہ اسٹیبلشمنٹ میں رجیم چینج تھی، لیکن بہت سے دیرینہ مطالبات بار کے اس آئینی امینڈمنٹ کے ذریعے پورے کیے گئے، جس میں سے ایک جوڈیشل کمیشن کی حیثیت میں تبدیلی، جس میں سپیریئر کورٹس کے ججز کی تعیناتی کے حوالے سے غور کیا جاتا ہے یا تعیناتی کی جاتی ہے. اس جوڈیشل کمیشن کی حیثیت میں تبدیلی کی گئی جو بار کا مطالبہ تھا. اسی طرح پارلیمانی کمیٹی کو اس کے ساتھ مرج کر دیا گیا، اس کے ساتھ شامل کر دیا گیا، کیونکہ اس سے پہلے پارلیمانی کمیٹی الگ تھی اور عدلیہ نے اپنی ججمنٹس کے ذریعے اس کو ربڑ سٹیمپ بنا دیا تھا. اور اسی طرح 19ویں ترمیم کروا کے افتخار چودھری صاحب نے پورا اختیار جوڈیشری کے پاس لے لیا تھا، اور جس مقصد کے لیے 2010 میں 18ویں ترمیم کی گئی تھی اس مقصد کی روح ختم ہو گئی تھی. 2024 عدلیہ کی تاریخ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو تھی وہ پاکستان کی تمام ہائی کورٹس میں نمایاں حیثیت کی حامل رہی، اس لیے کہ بڑے بڑے سیاسی کیسز کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں فیصلہ ہوا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے نڈر اور بے باک ججز نے، جو 6 جج صاحبان تھے، انہوں نے خط لکھا کہ عدلیہ کے اندر انٹرفیرنس ہو رہی ہے، جو کہ 26ویں ترمیم جو ہوئی ہے اس کی بنیاد بنے، وجہ بنے. اور 26ویں ترمیم کے اندر جوڈیشری کا پورا سٹرکچر جو تھا وہ چینج کر دیا گیا. سپریم کورٹ کے اندر ایک الگ سے بینچ بنا کے سپریم کورٹ کے اندر ایک عدالت بنا دی گئی، اور جو سپریم کورٹ اس کے تمام اختیارات جو تھے وہ لے لیے گئے. اب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کے پاس وہ اختیارات نہیں ہیں جو ایک بینچ کے پاس ہیں. ہم نے 26ویں ترمیم کو ریجیکٹ بھی کیا، ہماری ہائی کورٹ نے، ہماری ڈسٹرکٹ بار نے، اسلام آباد بار کونسل نے، اور ملک کی تمام ہائی کورٹس اور دیگر بار کونسلز نے اس کو اپوز کیا اور اس کی مخالفت کی. 2024 چونکہ وہ سال ہے کہ جس میں عمران خان پابند سلاسل بھی رہے، اور یقیناً ساری سیاست اور سیاسی خبریں اور میڈیا کی تمام رپورٹنگ بھی انہی کے گرد گھومتی رہی، ان کی ذات، ان کی سیاست کے گرد. تو سال کے اوائل میں تو یوں لگتا تھا کہ وہ بالکل ہی، جسے کہنا چاہیے، اپنی بات پر اڑے ہوئے ہیں. لیکن 2024 کے آخر میں کچھ لچک دکھائی دی خان صاحب کے سیاسی رویے میں، اور اس کی 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ ان کی پارٹی میں وہ لوگ جو پارٹی چلا رہے ہیں ان میں سے بڑے اچھے کچھ سیاسی اور عقلمند لوگ ہیں، جیسے بیرسٹر گوہر ہیں، سلمان راجہ ہیں، اسد کیسر ہیں. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی رستہ نکالا جائے جس سے کہ خان صاحب رہا ہوں اور پی ٹی آئی پر جو پابندیاں اور مشکلات ہیں ان میں کمی واقع ہو. تو ہم نے دیکھا کہ 2024 کے آخر میں ڈائیلاگ کا سلسلہ بھی سٹارٹ ہو گیا. سپریم کورٹ میں بہت زیادہ پینڈنسی تھی مقدمات کی، 60,000 کیسز تقریباً وہاں پہ پینڈنگ تھے. تو ہمارا ہمیشہ سے بار کا یہ مطالبہ رہا کہ ان کیسز کی سنوائی کے لیے کوئی نہ کوئی اقدامات کیے جائے،
اور خاص طور پہ جو آئینی مقدمات آتے ہیں جس میں فل کورٹ بیٹھ جاتی ہے ایک مہینہ، تو اس سے بڑا ٹائم ضائع ہوتا ہے عام لوگوں کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس آئینی ترمیم سے، آئینی بینچ بن جانے سے یہ ہوگا کہ عام لوگوں کے مقدمات کی سنوائی میں آسانی ہوگی اور پینڈنسی جو ہے وہ کم ہوگی، زیادہ بہتری آئے گی اس میں. دیکھیے اس میں اگر کوئی بہتری ہے تو وہ مجھ جیسے قانون کے ایک ناقص طالب علم کی سمجھ سے باہر ہے. اس بارے میں تو حکومت بہتر بتا سکتی ہے کہ اس سے بہتری کیا ہوگی. جو وعدے آئینی ترمیم 26ویں کرتے ہوئے وعدے کیے گئے تھے کہ اس سے عدالتوں کے ڈسپوزلز کے اندر فرق پڑے گا، عدالتوں کے اندر جلدی مقدمات کی سماعت ہوگی، خاص طور پہ سپریم کورٹ میں، تو یہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ پچھلے 2 مہینے کے اندر پینڈنسی مزید انکریز ہوئی ہے، بلکہ پچھلے مہینوں سے زیادہ انکریز ہوئی ہے، کم نہیں ہوئی. تو کیا اس کے اندر عام عوام کے لیے کوئی ریلیف ہے؟ تو یہ میں دیکھنے سے قاصر ہوں، بٹ آئی ایم شیور کہ حکومت اور حکومت کے جو لا منسٹر، اٹارنی جنرل اور دیگر اس طرح کے لوگ ہیں وہ آپ کو 26ویں ترمیم کی فضیلت بتا سکیں گے. میں یہ بتانے سے قاصر ہوں. اب ججز کی تعیناتی بہت کم ہے، اور ججز جو ہیں لوور جوڈیشری میں جو ججز بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس 200 300 400 500 کیسز بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں دن کے. تو اگر ڈیلے کو ہی ٹھیک کرنا تھا تو انتظامی معاملات کو ٹھیک کرتے اور نیچے سے جوڈیشری کو جہاں پر ڈیلے سب سے زیادہ ہے وہاں پر اس کا ڈیلے لیا جاتا. کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے کی ضرورت نہیں تھی. کانسٹیٹیوشنل بینچ تو صرف کچھ فیصد سنگل ڈیجٹ کے کچھ کیسز ہیں جو کہ کانسٹیٹیوشنل نوعیت کے سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھے، اور اس کے نام پر ایک پوری عدلیہ کا سرے سے اس کا وجود ہی تبدیل کر دینا، اس کا ڈھانچہ ہی تبدیل کر دینا، یہ اس کی ضرورت بالکل بھی نہیں تھی. عوام کو اگر جلد انصاف دینا ہے تو اس کے لیے لوور جوڈیشری میں ریفارمز لانے کی ضرورت ہے، اور ریفارمز جو ہیں وہ سرکار نہیں لا سکتی. ایک کھانا بنانے کا طریقہ ایک کک کو تو آ سکتا ہے، ڈرائیور کو نہیں آ سکتا. سرکار کا کام حکومت ہے، سرکار کا کام عدلیہ کے معاملات کو حل کرنا نہیں ہے. اگر معاملات میں ڈیلے کو حل کرنے کا معاملہ تھا تو ان کو چاہیے تھا کہ ججز سے پوچھتے. 26ویں آئینی ترمیم کی مزاحمت اس وجہ سے نہیں ہوئی کہ یہ بار کے اس میں بہت سارے مطالبے جو تھے وہ پورے کیے گئے تھے، تو اسی وجہ سے اس کی مزاحمت بھی نہیں ہو سکی. اور پھر دوسرا بار یہ سمجھتی ہے کہ پارلیمان کے پاس یہ حق ہے کہ وہ آئین میں ترمیم کرے، اور اگر انہوں نے ترمیم کی ہے اور تو ان کا یہ حق تھا. تو اس وجہ سے کسی نے بھی اس کو اس لیول پر اس کو اپوز نہیں کیا گیا جس پر پی ٹی آئی سمجھتی تھی کہ ہونا چاہیے. ہمارے بہت سارے دوست پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہ لوگ اپنی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ کھڑے ہیں، حکومت کے ساتھ، اور جو عام نیوٹرل ووٹر ہے وہ سارے اس کی مخالفت میں کھڑے ہیں. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ 26ویں ترمیم اور آئین اور قانون کے لیے تمام وکلاء کو پولیٹیکل پارٹیز کے افیلیشن سے بالا تر ہو کے اپنا حصہ ڈالنا چاہیے تھا. جو پہلے وکلاء تحریک تھی اس میں چونکہ ایک مارشل لا ڈکٹیٹر تھا اور ججز کو معزول کیا گیا تھا، چیف جسٹس کو معزول کر دیا گیا تھا، تو وہ تحریک اور اس کا کمپیریزن ذرا مشکل تھا. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جب 26ویں ترمیم کی جو اپلیکیشن جو سی ایم یا کانسٹیٹیوشن پٹیشنز پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں، جب وہ سنی جائیں گی تو پورے پاکستان سے وکلاء وہاں پہ آئیں گے. 26ویں ترمیم آنے کے بعد جوڈیشل سٹرکچر جو تھا اس میں تبدیلی آ گئی، عدلیہ کی ساکھ بالکل ختم ہو کے رہ گئی. عدلیہ کے حوالے سے اختیارات اور عدلیہ کو بالکل ایک یوز لیس ادارہ بنا دیا گیا، اس کو کمزور کر دیا گیا ہے. آزاد عدلیہ کا جو پرنسپل تھا اس کو ختم کر دیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو ہمیشہ کہا کہ جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے غیور اور نڈر ججز نے جرت کے ساتھ فیصلے کیے اور انہوں نے خط بھی لکھا، ہم اس ملک کے اندر آزاد عدلیہ چاہتے ہیں، آزاد منش ججز چاہتے ہیں، رول آف لا چاہتے ہیں، آئین اور قانون کی بالادستی یہ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں. دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عدلیہ کو اپنی عوام کا، اپنے آئین کا، اپنے قانون کا احساس ہونا چاہیے. عالمی درجہ بندیاں جو ہیں وہ ان سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا. اگر آپ کی اپنی عوام آپ کے ساتھ ہے، اگر لوگوں کو لگتا ہے جن لوگوں کے اوپر آپ فیصلے صادر کرتے ہیں، اگر ان کو لگتا ہے کہ آپ کے فیصلے انصاف پہ مبنی ہیں، تو دوسرے ممالک کا یا کسی انٹرنیشنل لسٹ کے اندر آپ کا نمبر کس جگہ پہ ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان کے اندر عدلیہ کا اصل کرائسس بھی یہی ہے کہ
انٹرنیشنل کمیونٹی جو مرضی کہے، کبھی حق میں ہوتی ہے کبھی خلاف ہوتی ہے، لیکن پاکستان کی اپنی عوام خاص طور پہ 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ کی ساکھ پہ بہت سے سوالات اٹھا رہی ہے. تو اس میں کیا زیادہ بات ہو سکتی ہے سوائے اس کے کہ جو مقدمات جن میں عوام میں پاکستان کا دل اٹکا ہوا ہے، خواہ وہ ایسے نوٹسز ہوں جہاں پہ عدالت کے سامنے پٹیشنز کی گئیں کہ آپ اس کی سماعت کیجئے، آئینی بینچ کے سامنے فار ایگزامپل 8 فروری کے لحاظ سے حوالے سے بات ہو رہی ہے، 9 مئی کے حوالے سے بات ہوئی، 26 نومبر کے حوالے سے بات ہوئی. اگر عدالت اس طرح کی کچھ چیزوں کے اندر انڈیپینڈنس کے ساتھ اپنے فیصلے کرے اور پھر فیصلے منوا لے، جیسے کہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہے جو عدالت نے صادر تو کیا، 2 دفعہ کلیریفیکیشنز بھی دیں لیکن فیصلہ کبھی مانا نہیں گیا. اگر عدالت اپنے فیصلے انڈیپینڈنٹلی کرے اور ان کو منوا لے تو میرا خیال ہے کہ عوام میں عدالت کی ساکھ بہت بہتر ہو جائے گی. ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن جب بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو عوامی تاثرات سے بھی آگاہ کریں گے کہ سال 2024 ہماری عوام کے لیے کیسا رہا. آپ کو دکھائیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور ناظرین، اب آپ کو دکھاتے ہیں سال 2024 عوام کی زندگیوں میں کس حد تک بہتری لایا یا مشکلات میں اضافہ ہوا. ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. سارے ہی آسان سے صحیح ہے. 2024 کے 25 کے تک 26 تاریخ کے سارے زیادہ یہ جس داڑے نے عمران خان تو کہن کے شباز شریف تک بیٹھن سارے میں پائی جی کی نے اسا نکڑا ادا دن پوترا ہے جیسی آکساں اللہ کرے کام ہوئے اتنا تک نہیں سنیا اج مریم نواز آ گئی ہے، اسا نہیں پتا، اللہ کرے کام ہوئے. سب سے بڑی بات ہر بندہ سٹرگل میں رہا ہے اور سٹرگل کرنے کے باوجود بھی کرائسس سے نکل ہی نہیں پائے. اس کی سب سے جو بڑی وجوہات ہے وہ ہمارے ملک کے جو سربراہ ہیں ان کی نااہلی میں بولوں گا، کیونکہ جب ایک سربراہ پراپر طریقے سے ملک کو گائیڈ کرے گا نا تو دین جو قوم ہے جو عوام ہے اس کے اوپر کوئی اس کا اثر پڑے گا. کہ آیا کہ جتنے بھی بل ہم ادا کرتے ہیں ہماری عوام ادا کرتی ہے اور جتنے بھی ہم ٹیکسز ادا کرتے ہیں، کیا آیا کہ ان کو اگر کل ملا کے بھی ہم شرع تناسب سے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ ہم قرض لینے کے لیے کسی دوسرے ملک کے پاس نہیں جائیں گے. 23-24 دونوں ہی کاروباری لحاظ سے بہت نرم گئے ہیں. میں یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ 23-24 میں اس لیول کا کاروبار ہوا. کیا تبدیلی آئی ہے کہ میں اپنا کاروبار چھوڑ کے سیدھا بائک پہ پہنچ آیا ہوں. مہنگائی اتنی ہے جس کی وجہ سے بس میرا سرکٹ نہیں چل رہا تھا. بل اتنے آتے تھے دکان کے، میرا اپنا تندور تھا میں نے چھوڑ دیا ہے. گیس کے بل اتنے آتے تھے کہ ابھی میں کسی کا بائکہ چلا رہا ہوں. نہ اس سے تو بالکل بیڑا غرق کیا نا ہمارا. یہ جو 24 گزری ہے سے ہمارا بیڑا بالکل غرق کیا ہے، اچھا نہیں کیا. کاروباری تو لحاظ سے تو جب سے حکومت پی ٹی آئی کی گئی ہے 2022 سے، اس کے بعد سے ہر چیز کا جو ہے نا مہنگائی سے اتنا ہے کہ لوگ کھانے سے تو دور، چیزیں لینے تو دور کی بات ہے، کھانے سے لوگ مجبور ہیں. مہنگائی تو بہت زیادہ ہے، لیکن یہ ہے کہ چلو ناشکری نہیں کرنی چاہیے بندے کو، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. 23 سے تو کام ہوئی ہے نا، بڑی تو نہیں ہے سر. 23 میں کام زیادہ بہتر تھا، 24 میں تھوڑا کم تھا مہنگائی کی وجہ سے. اللہ اچھا کرے، اچھے کی امید رکھتے ہیں ہم. دیکھیں ادھر جو ریڑھی وغیرہ چھاپے وغیرہ لگاتے ہیں یہ تو توجاز والوں نے ختم کر دی ہے نا. وہ بھی جو ہے نا اس طرح ہو رہے ہیں کہ بے روزگار ہی ہو رہے ہیں سارے. تو مہنگائی بہت زیادہ تھا 2024 میں، تو بس اللہ رحم کرے. مہنگائی کے حوالے سے تو بہت زیادہ چل رہی ہے مہنگائی. آج کل ہر چیز 2 گنا زیادہ میں لینا دینا ہوتا ہے. الحمدللہ 2024 میں تو اتنی مہنگائی تھی نا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. غریب عوام کا جینا اتنا مشکل ہے، جینا کیا ان کے لیے تو اب مرنا بھی مشکل ہو گیا. ٹھیک ہے نا، ایک ٹائم کی روٹی نہیں پوری کر پا رہے. تو مہنگائی کی جہاں تک بات کریں، کاروبار تو بالکل بھی نہیں رہا. اس بھی ٹھیک تھا مگر 24 جو ہے زیادہ پی ٹی آئی آئے گی تو مطمئن ہوں گے. نون تو فارغ ہے. یہ تو زبردستی کی حکومت تھی، یہ ہماری مرضی سے تو نہیں آئی، یہ اپنی مرضی سے آئی ہے. ہماری مرضی سے پی ٹی آئی آتی ہے. کیا امید ہے، ابھی دیکھ رہے ہیں آگے، اللہ خیر کرے گا. کاروبار تو بس چل رہے ہیں، امید پہ دنیا قائم ہے، ہم بھی قائم ہیں. 2024 میں دیکھا جائے تو بہت زیادہ کاروبار جو ہے ڈاؤن رہا ہے. جب سے حکومت کے نئے اقدامات آئے ہیں، ہر چیز مہنگائی نے ستیہ ناش کر دیا لوگوں کا. لوگوں کی پہنچ سے چیزیں باہر ہو گئی ہیں، لوگ سمجھ نہیں آتے، کھانے سے مجبور ہیں. زندگی میں اچھی تبدیلی آئی اور زندگی مطلب پاکستان میں بھی اچھی تبدیلی آئی ہے. اور تبدیلی کا مطلب ہے کہ لوگوں میں شعور پیدا ہوا ہے زندگی گزارنے کا. ٹھیک ہے، اور زندگی میں جو ہے یہ
मीडिया ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। महंगाई बस 100 थी, ठीक थी, सब ने एंजॉय करके 24 को गुजारा है लाइफ में। आपके सामने ही है, सारे रास्ते बंद, हर 15 दिन बाद 3-3 दिन के लिए रास्ते बंद, जुलूस, कारोबार कहाँ होगा, कहाँ से कस्टमर आएगा, आप खुद बताएं। ये तो लेडीज़ बाज़ार है ना, जब आप कंटेनर लगा देंगे, रास्ते बंद कर देंगे तो कस्टमर कहाँ से आएगा। इंशाल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा, पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा। बहुत बुरा गुजरा है भाई, बहुत गालियाँ पड़ी हैं, बहुत धक्के खाए हैं, महंगाई के वाले से भी, काम के वाले से भी बहुत बुरे हालात है। आगे 2025 आ रहा है, देखते हैं क्या होता है। महंगाई में कमी की है, लेकिन उस लिहाज से देखा जाए तो 2021-22 के बाद वो इस तरह नहीं रही। हर हुकूमत अपना एक रोल प्ले करती है ना, किसी को बुरा नहीं हम कहते, हर हुकूमत अच्छी है। जो अगले जो कुछ सालों से पहले जो हुकूमत आ रही थी, महंगाई की जो ज़्यादा शरह थी, वो इस 2024 के निस्बत इंशाल्लाह कम थी। और 2025 में इंशाल्लाह अपने रब से उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह पाकिस्तान के हालात बेहतर हो रहे हैं, और इंशाल्लाह ये हालात जो चल रहे हैं, मुल्क के अंदरूनी हालात जो चल रहे हैं, वो अगर ये कम हो जाए तो इंशाल्लाह पाकिस्तान आगे तरक्की करेगा। तो हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला करे कि 2025 में हमारे मुल्क में बेहतरी आए और जो माशी सरगर्मी है वो बेहतर से बेहतर तरीके से चल सकें। परफॉर्मेंस ठीक थी, कोई ऐसी वो नहीं थी, ठीक है, रूटीन वाइज ठीक थी, बेहतर थी। बट माई ओपिनियन इज दैट इज बेटर देन अदर्स रूलर्स। कौन सी नई हुकूमत है, ये डमी हुकूमत है, हुकूमत तो है ही नहीं है पाकिस्तान में। मुझे बताएं ना, जब से हमने होश संभाला है ना, मेरी गालबन 30 साल उम्र है, तो मैंने आज तक कोई ऐसी हुकूमत नहीं देखी जिसने आवाम के बारे में सोचा हो, जिसने मुल्क के बारे में सोचा हो। सिर्फ अपना पड़ा हुआ है, सबको अपनी अपनी पड़ी हुई। बस ये टीवी पे देखते हैं जी स्टॉक मार्केट बहुत ऊपर चली गई है, लेकिन कुछ नहीं, इधर तो रुझान नहीं है ना। किराए हैं, बिजली के बिल हैं, घरों के बिल आ रहे हैं 14-14 हज़ार रुपये के, गैस है ही नहीं है, गैस है ही नहीं है। आप यकीन करें 14 हज़ार का बिल मैंने खुद जमा कराया इस महीने। और भाई इतनी देर हो गई है, अब तक नहीं हुए तो आगे क्या होंगे, इससे ज़्यादा हालात ख़राब ही होंगे, बेहतर नहीं होंगे। 2024 तो मुकम्मल ख़राब रहा, एक तरफ तो रोले बहुत है, काम है नहीं, बिल्कुल हालात बिल्कुल ख़राब है। 2023 में काम बहुत फिट था, काम भी ठीक था, अमन अमान भी ठीक था, और हालात भी सही था, बिल्कुल उम्मीद नहीं है। और हम अपने मुल्क के साथ हैं, पाकिस्तान के लिए हम सोचना है, अपने ज़ाती मफाद के लिए कोई भी नहीं सोचना है, हम अपने मुल्क के मफाद के लिए सोचना है कि मुल्क कैसे तरक्की करेगा और हम पाकिस्तान को क्या करने जा रहे हैं। ये हमारी अपनी सोच है, इंशाल्लाह हम पाकिस्तान के साथ हैं और पाकिस्तान के साथ रहेंगे। हालात बहुत संगीन है, ख़राब है लाला, कोई चीज़ नज़र नहीं आने, महंगाई है दिन पर दिन, गरीब लोग मर रहे हैं, कोई छोड़ता नहीं है, क्या करे, किधर जाए। कारोबार बस अल्लाह का शुक्र है, रोटी मिल रही है, बस इधर बैठे हुए हैं। वो पहला बेहतर था, अभी नहीं है, अभी महंगाई बहुत है। साल गुजर गया, पता ही नहीं चला, बस गम ही गम है, काम काज कोई नहीं है। महंगाई का बहुत, महंगाई जो है वो आसमान से बातें कर रहे हैं यार। पहले थोड़ा बहुत गुजारा हो जाता था, महंगाई नहीं थी, अब महंगाई जो है ना बहुत ज़्यादा हो गई। हुकूमत इसके बारे में कोई सोचे ना तो इंशाल्लाह फिर ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये हुकूमत है महंगाई के बारे में बिल्कुल सोचती ही नहीं है। जो बड़े लोग हैं उसको कोई परवाह ही नहीं है, सिर्फ हम गरीब लोग जो है ना वो ख्वार हो रहे हैं। अभी 4-5 महीना हो गया, अभी 2-3 लाख रुपए कर्जा सर में कर्जा हो गया, किसी के 200 दे, 1000 रुपये दे, उधार दे, सारे उधार है, तो 2-4 लाख रुपए हमारे से कर्जा ऊपर चढ़ गया। थोड़ा मुर्तरी हुआ, अभी बिल्कुल 5-6 महीना हो गया, अभी बिल्कुल काम है नहीं, काम में छोड़ देने नहीं, हुकूमत होता है, कोई उम्मीद नहीं, बस अल्लाह से उम्मीद, बस अल्लाह करेगा ख़त्म हो जाए। बस महंगाई ने तोड़ दिया है, बस पेट्रोल वगैरह ये चीज़ें जो ऊपर जाई जा रही है वापस नीचे नहीं आती। फिर नहीं ना, बुक्स जो हमें 200 की मिलती है वो 500 में चली गई। आप क्या करें, अब स्टडी करें या बंदा काम करे इधर। उम्मीद तो हम अल्लाह ताला से लगा सकते हैं, हुक्मराना से उम्मीद लगाना बहुत मुश्किल है। ये 2018 से पहले ठीक था, उसके बाद ख़राब हो गया मुल्क। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है, शिकायत नहीं करनी चाहिए अल्लाह से, लेकिन ठीक गुजरे। काम है ही नहीं, क्योंकि आजकल मुश्किल दौर है, कोई बच्चों का पेट बड़ी मुश्किल से पालते हैं, तो यही चीज़ें तो मुश्किल से भी। 2024 बहुत मंदा रहा है, क्योंकि इस साल महंगाई इस कदर थी ना कि कुछ आने की याद नहीं, लोगों की कुव्वत खरीद से बाहर थी। कोई महंगाई कम नहीं हुई सर, कोई चीज़ कम नहीं हुई, सब बकवास है, कोई नहीं। अब हमारा गैस का बिल था 2000 आया था, अब की आया 6000 रुपये। तो आटा ही सस्ता है ना, आटा 150 रुपये था तो 100 रुपये किलो हुआ है।
आटा ही सस्ता हुआ ना, और तो कोई चीज़ नहीं हुई। टमाटर ले लो, टमाटर 300 रुपये किलो जा रहे हैं। आलू ये सीज़न है 120 रुपये जा रहे हैं। अब भाई ये है कि गुजारा होता है, घर का खर्चा चलता है। हमारा इधर 12 साल हो गए इस राजा बाज़ार पे। 24 जिस तरह 2023 गुजर गया तो ये आवाम कारोबार नहीं मुल्क भी छोड़ेगा, पता नहीं है, कारोबार तो है ही नहीं है। हम खुद ही सुबह 7 बजे इधर आते हैं, रात 12 बजे जाता है। पहले एक टिया था, 2 घर चलाता, अभी 2 दुकान भी है, 1 टिया भी है, 1 घर नहीं चलता है। मुल्क का हालात इतना अजीब सा हो गया। पहले बिल 3000 4000 आते, अभी 15000 12000। इसमें घर का किराया पूरा करी, बिजली पूरा करी, खाने के लिए चीज़ पूरा करी, क्या करेगा। 2023 में भी आगे पीछे, लेकिन 22 इसमें थोड़ा सा अच्छा था जिस टाइम इमरान खान को हुकूमत था। मरियम नवाज की गोली मारो, ये हमारा कारोबार है। 2 फुट का जगह दिया, ये पट्टी नज़र आ रहे पीला, इसमें हम कारोबार क्या करेंगे। मेरे बाद कमेटी वाला आ रहे, सीढ़िया वाला उठाओ, रखो उठाओ, ये सलारत है। क्या सस्ता किया, गरीब भूख से मार रहे। आप इधर आएगा गरीब देखेगा, आप खुद हम कह रहे हम नहीं खाएगा, सिर्फ गरीब को दे दूँ। इतना आजकल मुल्क का हालात नो, बस उम्मीद ये है बस अल्लाह खैर करेगा। बस जिस तरह ये सलालत गुजर, अगर इस तरह ये मुल्क हो गया तो फिर चुपड़ी मारेगा, बस ये पिंडी छोड़ेगा, इस तरह काम होगा। 2024 ऐसा है कि बस बंदे सिर्फ जी रहे हैं, बाकी तो उनके पास निज़ाम तो है नहीं है। इधर फिर सारी दुनिया बाज़ार में रही है, सस्ती सस्ती चीज़ ढूंढ रहे हैं, चलें यार कोई अपने गुजारे के लायक ले लें। लेकिन हमारे पास तो अपने पहनने के लिए भी नहीं, ख़त्म हो गया है। रोटी खाने के लिए मजबूर हैं, बच्चे हैं छोटे, क्या बंदा करे, किधर जाए। ये मजदूरी है ही नहीं है। कोई किसी के पास पैसे होंगे, कोई काम करवाएगा तो तब ना। इंशाअल्लाह इमरान का जब दौर था ना, उस टाइम अच्छा काम था, निज़ाम चल रहा था, गुजारा हो रहा था। अभी तो बिल्कुल ही गुजारा नहीं हो रहा। यही है कि बंदा बात करते हुए दिल करता है कि बंदा रोने लग जाए, करे क्या, किसके आगे फरियाद करे। इंशाअल्लाह खान साहब आएगा, सब कुछ हो जाएगा, बेहतरी होगा सब अवाम के लिए, गरीब लोगों के लिए बहुत मुश्किलात है। कोई भी नहीं छोड़ता है रोड पे, मजदूरी के लिए नहीं छोड़ते, कभी किधर भाग रहे, कभी किधर भाग रहे। इंशाअल्लाह खान साहब आएगा, सब कुछ बेहतर होगा। हाँ, बहुत ज़्यादा ही बुरा गुजरा है। इमरान खान ने और नवाज शरीफ ने दोनों ने बड़ा गर्क कर दिया। नहीं, ये हुक्मरान नहीं करेंगे। इस हुक्मरानों से कोई तवक्का नहीं है। ये तो गरीब का खून चूसने के लिए है। ये आज दिन ब दिन महंगाई होती चली जा रही है। सर हालात ऐसे ही बेहतर होंगे। कोई नेक बंदा आए, कोई अल्लाह का पहले नेक बंदा आया, कोई इमरान खान था, ये क्या कहते हैं, उसके दौर में महंगाई थी मगर इतनी नहीं थी। अच्छा, महंगाई नहीं थी। हाँ, हम रोज़ी कमा रहे थे और ठीक ठाक कमा रहे थे। अब जब से ये हुकूमत आई है तो इनने तो बेड़ा कर दिया इनने। इंशाल्लाह खान साहब आएगा ना तो इंशाल्लाह हालात जो है ना बेहतर हो जाएंगे इंशाल्लाह। हमारा तो हर वक्त 5 वक्त नमाज में ये दुआ है कि खान साहब जो है ना जल्द से जल्द रिहा हो जाए, ताकि मुल्क के हालात जो है ना बेहतर हो जाए। असल बात ये है ना कि खान साहब हो ना, वो उसके साथ हम महंगाई में भी खुश है। वो सादिक बंद है, अमीन बंद है, गरीबों का यार है। हाँ, गरीबों का बहुत ख्याल रखते हैं। हाँ, किसी से उम्मीद नहीं है हमें सिर्फ अपने आप से उम्मीद है बस, और अपने माँ बाप से। कुछ नहीं हो गया, हम जो बेचेंगे कमाएंगे वही हम खाएंगे, और कुछ नहीं हमारे से उम्मीद। कोई किसी से कोई उम्मीद नहीं हमें बस। 2023 में पता ही नहीं था क्या हो रहा है, कुछ नहीं। नवाज शरीफ का दो, इमरान खान का सॉरी, कुछ था, कुछ बेहतर था। पेट्रोल था, पेट्रोल का रेट कम था। अब ये क्या है नवाज शरीफ में, कुछ हमें समझ नहीं आना है। 24 ठीक भी रहा और नहीं भी ठीक रहा। जिस तरह बहुत से मामला आपको पता है, कुछ बेहतर रहे, कुछ इस साल ने अच्छी चीज़ें भी दी हैं और कुछ लिया भी। अच्छा ये हुआ है कि काम के लिहाज से थोड़ा सा बेहतर हो गया है। जहाँ पहले था वहाँ कम, यानी कि अपना काम है, जो भी है छोटा जिसका भी है अपना काम है। हमारा हम किराया तो नहीं हम बढ़ा सकते, ना सवारी देती है इतना किराया, ठीक है। बस 19-20 हो जाता है। पेट्रोल की प्राइसेस अगर बढ़ती भी हैं तो हम इतना नहीं, यानी कि फेयर इतना नहीं बढ़ाते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करेगा, बेहतर होंगे हालात। केस ज़रा मुश्किल था, ये ज़रा हल्का है, इसमें कुछ सुकून आया है। लोगों का आना जाना आसानी पैदा हुई है। कैसे? निजात तजावात हटी है। महंगाई तो शबाज वज़ीर आज़म ने करनी होती है काम, लेकिन पंजाब में जो उन्हें सहूलत दी है उसमें कमी आई है। बहुत आगे बढ़ रहे हैं। देखो उन्होंने काम जो की है, अब नेक्स्ट इन्होंने करने हैं काम है, मामला चलते रहेंगे। लेकिन हर हुकूमत आई है उसको तो मुश्किल हुई है सीट पे आने में, क्योंकि वो दूसरी गई, फर्स्ट आई है, सेकंड आई है, हालात वही थे। लेकिन उसके मशत जो है फ़र्क पड़ा है, कारोबार अच्छे हो जाएंगे। जो कंटैक्ट बाहर की हुकूमतों से हुए हैं उनमें से चलना पड़ा है, उन्होंने मेहनत की है, मेहनत से ये आगे और मामला बेरोजगारी कम हुई। अभी लगे हुए हैं, गोशन लगे हुए हैं, बहुत मुल्कों से उन्होंने तजारत का हिसाब किया,
ये आपका एक्सचेंज है जो कराची का है, जो उसमें जो उन्होंने स्टॉक में उन्होंने इन्वेस्टमेंटें बाहर की हैं, उसमें अल्लाह ने बहुत बेहतर काम किया। अगर हमारी कम्युनिटी में इतफाक़ हो जाए ना तो हमारा जो मुल्क वो बिल्कुल ठीक हो जाए। कभी कर्ज लेने के लिए जाएंगे, फिर आपको बता देंगे कि हमारे ऊपर इतना कर्जा हो गया, IMF के पास इतनी शर्तें देनी है, उनकी शर्त मानेंगे। ज़ाहिर बात है हम जिससे कर्जा लेंगे उसकी शर्त भी माननी पड़ेगी। नई और पुरानी हुकूमत की बात नहीं है, हमारे असल में जो माशी सरगर्मियाँ हैं ना वो अनस्टेबल हैं। जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी, हालात बेहतर नहीं होंगे, तो ये इसी तरह मामला चलता रहेगा। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला 2025 का जो सूरज चढ़ाए वो हमारे लिए नेक नामियों का, और अल्लाह ताला करे कि माशी और हर लिहाज से अल्लाह ताला पाकिस्तान को मजबूत बनाए। 2025 तो अभी देखे नहीं है, इंशाल्लाह आगे तो देखेंगे कैसा होगा। अभी हालात ख़राब है तो बाद में कैसे ठीक होगा। हर चीज़ तो दूसरा दिन सही बढ़ रहे हैं। हम यही अल्लाह से दुआ करेंगे कि 2025 हमारे लिए बेहतर आए और मुश्किलात हमारे लिए आसान हो, लोगों के मसाइल हल हों, लोगों के मसाइल को हल किया जाए। हुकूमत एक ऐसा रूल बनाए कि जिसमें आवाम की भी सुनी जाए और आवाम के लिए महंगाई से निजात दिलाई जाए। कोई भी इससे ज़्यादा बुरे हालात होंगे पाकिस्तान के। ये एक लावारिस मुल्क है सर, इसका कोई वाली वारिस नहीं है, ये लावारिस मुल्क है। और 25 में तो मेरे ख्याल से और भी बहुत महंगाई होगा। हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात जो 2025 है इसका जो सूरज है वो हमारी अवाम के लिए एक प्रॉपर और अच्छी रोशनी लेके आए, ताकि हमारी जो अवाम है वो अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार सके। बहुत सारे मिसाइल रहे हैं, जिस तरह देखा जाए आए दिन कोई ना कोई मसले मसाइल होते रहे हैं। आज एहतजाज है, कल ये है तो परसों ये है। अवाम को इसमें कोई फ़ायदा रिलीफ नहीं रहा है कि जब देखें अवाम पिसती रही है महंगाई से, हर लिहाज से, कारोबारी लिहाज से। अल्लाह का शुक्र है सही रहा, अच्छा रहा, लेकिन महंगाई तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा है। चीज़ें महंगी भी हुई हैं बहुत ज़्यादा। बेहतर था, कुछ सही रहा, कुछ नहीं सही रहा, लेकिन महंगाई तो बहुत ज़्यादा हुई है। नहीं, इन हुक्मरानों से तो वो तो सबको ही पता है, जो जिस हुक्मरान से है उम्मीद, आप ना उनसे पूछ लें। 2024 में बहुत ज़्यादा महंगाई थी। अब उम्मीद है कि 2025 में हमारे हुक्मरान जो हैं कि वो महंगाई कम करेंगे। बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ज़ाहिर है किराए के मकान हों तो फिर बिल जमा करवाने बहुत ज़्यादा मुश्किल है, महंगाई बहुत ज़्यादा है। हालात बहुत ख़राब है, हालात ख़राब है यार। लच्चे कसम से आधा बेचा आधा नहीं बेचे यार, महंगाई बहुत ज़्यादा महंगाई है। और नाज़रीन, हमने सियासतदानों से 2025 से मुतालिक भी सवाल किए कि 2025 में उनको क्या होता दिखाई दे रहा है, किस किस्म के हालात हैं। और अगरचे बहुत लोगों का ये भी अंदाज़ा होता है, उनको एटलीस्ट 3 से 6 महीने तक वो देख सकते हैं कि मुल्क में किस तरह के हालात होंगे। मौजूदा इक़दामात के पेश नज़र सियासतदान अब ये बताने से कासिर थे कि 2025 में उनको क्या अच्छे हालात नज़र आ रहे हैं, क्या इससे ख़राब हालात खुदा न ख्वास्ता नज़र आएंगे, वो बताने से कुछ कासिर रहे। क्या कह रहे थे, आइए वो भी सुनवाते हैं। 2025 कैसा गुजरेगा ये तो कोई अल्लाह वाला बता सकता है। उम्मीद है कि 2025 में और कुछ बेहतरी आएगी। बस थोड़ा सा ये है कि इमरान खान साहब ज़रा थोड़ा सा सुधर जाएँ तो मुल्क बेहतरी की तरफ चला जाएगा। इसी असम्बली में सारे लोग अपने मसाइल का हल तलाश करेंगे और इसी असम्बली के ज़रिए इंशाल्लाह मुल्क तरक्की करेगा। इंशाल्लाह 2025 उन तमाम मसाइल से आज़ाद होगा जो 2024 में गवर्नमेंट को करने पड़े। और जहाँ तक 2025 का तल्लक है, हमेशा अल्लाह ताला से बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए। मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह 2025 का साल जो है वो पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए खुशहाली का साल होगा इंशाल्लाह। तो लेकिन अब मैं कहता हूँ कि 2025 आप कह रहे हैं, इंशाल्लाह इमरान खान 20 जनवरी को ज़रा हल्फ ले लेने दें डोनाल्ड ट्रंप को। दुनिया की सबसे ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट अमेरिका की, उसने कौन सा इल्ज़ाम है जो डोनाल्ड ट्रंप पे नहीं लगाया? मॉरल डिबॉशरी का इल्ज़ाम लगाया उस पर फाइनेंशियल करप्शन का इल्ज़ाम लगाया, उस पर पार्लियामेंट के हमले का इल्ज़ाम लगाया, उस पर मुकदमात कायम किए, उसको सज़ा तक करवाई। लेकिन ये है अवाम की ताकत, अवाम ने सब कुछ मुस्तरद करके उसको जिताया। और उसमें पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं हमारे, उन्होंने उसको पूरा 100% वोट दिया। और अब भी आप उनके बयानात देखें तो अगर डोनाल्ड लू की ग़ुलामी करते हुए हम जो है इमरान खान को वज़ारत उज़्मा से हटाकर और उसके पाबा सलासल कर सकते हैं, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप हुआ ना, वो तो प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है।
لیکن میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ امریکہ کی ہمیں کوئی طرف ہم دیکھ رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ عوام کی جو ہے نا ڈریں عوام کے غیظ و غضب اور عوام کی طاقت کا. نیور انڈر ایسٹیمیٹ دا پاور آف دا کامن مین. آپ دیکھیں کہ جب عوام اٹھی ہے تو بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کی 15 سالہ جو ہے بڑی سٹرانگ حکومت کس طرح سے گری ہے، اور آج اس کو حسینہ واجد کو پناہ نہیں مل رہی ہے دنیا میں کہیں. آپ دیکھیں کہ سیریا میں کیا ہوا ہے کہ جب عوام اس سے متنفر ہوئی ہے تو 50 سالہ اقتدار جو بادشاہت کا دور تھا وہ ایسے خش و خاشاک ہو کر بہہ گیا ہے، اور وہ بھی کسی اور ملک میں پناہ لیے ہوئے ہے. تو ان کو تو پناہ بھی نہیں ملے گی. آپ اندازہ کریں اسٹیبلشمنٹ آج شہباز شریف سے ہاتھ اٹھا لے، یقین کریں کہ ایک دن کیا ایک لمحے کے لیے بھی شہباز شریف کی حکومت نہیں چل سکتی ہے. ہمیں یقین ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ نیوٹرل ہو جائے گی، کیونکہ امریکہ کا یہ ظاہر ہے کہ وہ بڑا واضح رجحان ہے کہ ڈونلڈ بائیڈن، یہ جو بائیڈن والی ایڈمنسٹریشن نہیں ہوگی جو وہاں کی تھی. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے واضح طور پر جو ہے عمران خان پر جو ظلم اور جو سیاسی اسیر ہے اور سیاسی اسیران ہیں اس پر یقیناً ان کا موقف اور دنیا کی کانشنس جو ہے وہ ہلا کے رکھ دے گی. ہماری اکانومی کو ڈیفائن کرے گی وہ کلائمیٹ چینج ہے 2025 میں، کہ جو موسمی تغیر ہے وہ کس طرح سے پاکستان کی معیشت کو اور پاکستان کی صنعت کو، پاکستان کی زراعت کو متاثر کرتا ہے. اگر خدا نخواستہ وہ بھاری رہا سال کلائمیٹ چینج کے حوالے سے تو معیشت جو ہے وہ بھی اس پہ نیگیٹو امپیکٹ آئے گا، اور اگر یہ موسمی تغیر بہت زیادہ انہوں نے متاثر نہ کیا تو پھر یقیناً یہاں سے ٹیک آف کرنے کا پوٹینشیل اس وقت موجود ہے. جہاں تک رہا 2025 امید ہمیشہ اچھی رکھنی چاہیے، اور انشاءاللہ امید ہے بھی کہ اب جو صورتحال پارٹیوں نے دیکھی وہ مذاکرات کی طرف بڑھنے لگیں. اللہ کرے کہ یہ مذاکرات مثبت ہوں اور اس کے نتائج پھر یقیناً مثبت ہوتے ہیں. جب سیاسی استحکام آتا ہے تو معاشی استحکام کوئی وجہ نہیں کہ وہ دور ہوں. انشاءاللہ عمران خان 2025 میں ہر صورت باہر ہوں گے تو اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی بہتر ٹائم آئے گا 25 کو، ملک بھی ترقی کرے گا انشاءاللہ. اور امید کرتے ہیں کہ 2025 جو ہے وہ ایک ریکنسیلیشن، ایک بہتری کا سال ہوگا، اور پاکستان کی معیشت، پاکستان کی جمہوریت مضبوط ہوگی انشاءاللہ. تو ہم مشکلات میں سے نکلنے شروع ہوئے، اور اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ 25 میں جو بنیادیں 2024 میں ہمیں مل گئی ہیں وہ 2025 میں پاکستان کے لیے ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے، روزگار کے لیے اور عام آدمی کی زندگی میں سہولت پیدا کرنے کا سبب بنے گا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے 2-3 ایکسٹرنل فیکٹرز پہ. پہلا ایک انٹرنل فیکٹر ہے، اور وہ تو یہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ پولیٹیکل ٹمپریچر کو کتنا کم کرتی ہے، اور جو موجودہ وزیر خزانہ اور جو اکنامک ٹیم ہے وہ کتنی سنجیدگی سے اور کتنی کنسسٹنٹلی وہ IMF کے پروگرام کو عمل درآمد اس پہ کرتے ہیں. ایکسٹرنلی یہ بہت ڈیپینڈ کرتا ہے جو امریکہ کی نئی ایڈمنسٹریشن اور اس کے ساتھ پاکستان کے تعلقات، کیونکہ IMF کے پروگرام میں جو چند شارٹ فال اس وقت نظر آ رہے ہیں وہ کہ ٹیکس ریونیو میں اضافہ ہوا ہے حاصل کرنے میں، لیکن ابھی بھی IMF کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی گئی اس سے کم ہے. اسی طریقے سے زراعت سے ہونے والی آمدنی پہ انکم ٹیکس کا نہ لگنا، اسٹیٹ اور انٹرپرائزز کو پرائیویٹائز نہ کیے جانا، اور اس طرح کی کچھ شرائط ہیں جس پہ کہ عمل درآمد نہیں ہوا. اور جو پہلا ریویو ہوگا فیبروری میں IMF کا، اس پہ اب یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کیا IMF جو ہے وہ پاکستان کو ویور دیتا ہے اور پروگرام کو آگے بڑھنے دیتا ہے، یا اگلی قسط کو روک لیتا ہے، یا خدا نخواستہ پروگرام کو سسپینڈ کر دیتا ہے. اور اس چیز کا جو دار و مدار ہوگا وہ پاکستان اور امریکن ایڈمنسٹریشن کے تعلقات پہ ہوگا. یہ ایک چیلنج ہے جو کہ اب 2025 میں کرنے والا کام ہوگا حکومت کے لیے. اگر 2024 جو تھا اس میں میکرو اکنامک اسٹیبلٹی اور ڈیفالٹ سے بچنا جو ہے وہ آبجیکٹو تھا، تو اب 2025 میں یہ جو میکرو اکنامک یا بڑے پیمانے پہ جو معیشت بہتر ہوئی ہے، اب اس کو ملازمتوں میں
कैसे कन्वर्ट करना है, किससे मुलाजमतों के मौके पैदा हों, इससे लोगों को रोज़गार मिले, इससे उनकी जो परचेजिंग पावर है या क़ुव्वत ख़रीद जो है वो बढ़े। तो वो एक चैलेंज होगा और हुकूमत को यकीनन 2025 में उस पर फोकस करना होगा अगर वो इसके समरात अवाम तक पहुंचाना चाहती है मईशत में बेहतरी के। और मैं दुआ करता हूं कि 2025 जो है वो कुछ बेहतर हो और उससे हमारे जो यंग लोग, जो हमारी अगली पीढ़ियां हैं, उनको कोई अच्छे मुस्तकबिल की नवीद, कोई अच्छी चीज़ दिखाई दे जिससे कि वो कॉन्फिडेंस आए उनमें अपने मुल्क के बारे में, अपने मुस्तकबिल के बारे में, और ये कि पाकिस्तान में कुछ सियासी डायलॉग और रिकन्सिलिएशन हो जिसका कि असर फिर मईशत पे भी पड़े। और दुआ ही की जा सकती है 2025 के लिए खुदा हमारे हुक्मरान तबकात को ये अक्ल दे, होश दे और हिम्मत दे कि वो मुल्क को इस गर्दाब से निकालें। 2025 इस हवाले से बहुत अहम होगा और जुडिशरी पे बड़ी उम्मीदें भी हैं पाकिस्तानी कौम को, चूँकि कई दहाइयों से पाकिस्तान की जुडिशरी का नंबर इंटरनेशनल लेवल पे 128, 29, 30 और 31 नंबर पे चला आ रहा है, जो कि हमारे लिए बड़ा एक काबिल शर्म बात है। और उसकी वजह सिर्फ ये है कि जो पॉलिटिकल केसेस जो बनाए जाते हैं और जिस तरीके से अदालतें उसको कंडक्ट करती हैं, मिसाल के तौर पे वही अदालत, वही प्रोसिक्यूटर होते हैं और उनका एक साल पहले उस ख़ास केस के मुतल्लक कुछ और ऑब्जर्वेशन होती है और रजीम चेंज होने के बाद उनका रवैया भी तब्दील हो जाता है। हम ये समझते हैं बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ कि रजीम चेंज होने से अदालतों का माहौल या अदालतों का मिजाज और रवैया चेंज नहीं होना चाहिए। जजेस को जो केस फाइल्स हैं उन्हीं के हद तक अपने आप को महदूद रखना चाहिए और वो जब भी रजीम चेंज होने के साथ रवैया चेंज करते हैं तो फिर जुडिशरी बतौर इदारा बदनाम होती है और इसीलिए बैनुल-अक़वामी तौर पर जो रेटिंग है उसमें पाकिस्तान को वो 130-32 नंबर पे गिना जाता है। पता नहीं ये किस तरह रेटिंग होती है, हालांकि कई जजेस ऐसे भी हैं बल्कि मेजॉरिटी है उनकी जो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं और डिस्पोजल उनकी बहुत अच्छी है, लेकिन इसके बावजूद चंद एक जजेस की वजह से जुडिशरी को इस नंबर पे रहना पड़ता है बैनुल-अक़वामी तौर पर। 2025 कैसा होगा, हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट जो है वो फुल कोर्ट बुलाएगी और 26वीं तरमीम को स्ट्राइक डाउन करेगी और अदलिया अपनी उस बुनियादी जो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर और प्रिंसिपल है आज़ादी का जो आर्टिकल 175 सब आर्टिकल 3 के अंदर बताया गया है उसके मुताबिक काम करेगी और लोगों को इंसाफ मिलेगा और इस मुल्क के अंदर आइन और कानून और रूल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती होगी। तो हम उम्मीद करते हैं, हमेशा अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए कि 2025 इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए आज़ाद अदलिया और इस हवाले से जो हमारी कंट्रीब्यूशन बतौर वकला है इंशाल्लाह हम अपना हिस्सा डालेंगे।